सवाल नंबर 1। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कितने पेशों में माहिर थे? आपके ऑप्शन हैं ये ए 50, बी 100, सी 500, डी 1000। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम 1000 पेशों में माहिर थे। सवाल नंबर 2। किस बादशाह ने सबसे पहले अपने सर पे ताज रखा था? आपके ऑप्शन हैं ये ए कारून, बी नमरूद, सी फिरऔन, डी शद्दाद। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। नमरूद बादशाह ने सबसे पहले अपने सर पे ताज रखा था। सवाल नंबर 3। सबसे ज़्यादा अहदीस किस सहाबी ने बयान की हैं? आपके ऑप्शन हैं ये ए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सी हज़रत तमीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। सबसे ज़्यादा अहादीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान की हैं। सवाल नंबर 4। तूफ़ान नूह के बाद सबसे पहले कौन सा दरख्त उगा था? आपके ऑप्शन हैं ये ए अंजीर का, बी जैतून का, सी अंगूर का, डी खजूर का। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। तूफान नूह के बाद सबसे पहले जैतून का दरख्त उगा था। सवाल नंबर 5। अल्लाह के हुक्म से कौन से नबी ने पहाड़ से ऊँटनी निकाली थी? आपके ऑप्शन हैं ये ए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने, बी हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम ने, सी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने, डी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। अल्लाह के हुक्म से हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने पहाड़ से ऊँटनी निकाली थी। सवाल नंबर 6। फांसी की सज़ा किस बादशाह ने शुरू की थी? आपके ऑप्शन हैं ये ए नमरूद, बी फिरऔन, सी कारून, डी शद्दाद। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। फांसी की सज़ा फिरऔन बादशाह ने शुरू की थी। सवाल नंबर 7। अल्लाह ने फरिश्तों को किस दिन पैदा फरमाया था? आपके ऑप्शन हैं ये ए इतवार के दिन, बी बुध के दिन, सी मंगल के दिन, डी जुमे के दिन। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी। अल्लाह ने फरिश्तों को मंगल के दिन पैदा फरमाया था। सवाल नंबर 8। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले जादूगरों को फिरऔन ने कौन सी सज़ा दी थी? आपके ऑप्शन हैं ये ए उम्र कैद, बी फांसी, सी खाना ना देने की, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले जादूगरों को फिरऔन ने फांसी की सज़ा दी थी। सवाल नंबर 9। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी में कितने उम्रे किए थे? आपके ऑप्शन हैं ये ए 1, बी 2, सी 3, डी 4। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी में 4 उम्रे किए थे। सवाल नंबर 10। कोड़े मारने की सज़ा किस सहाबी ने शुरू की थी? आपके ऑप्शन हैं ये ए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, बी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, सी हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, डी हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने।
آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، کوڑے مارنے کی سزا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع کی تھی۔ سوال نمبر 11، قرآن مجید پہلے کس چیز پر لکھا جاتا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے کپڑے پر، بی لکڑی پر، سی چمڑے پر، ڈی لوہے پر۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، قرآن مجید پہلے چمڑے پر لکھا جاتا تھا۔ سوال نمبر 12، کس بادشاہ کے دور میں ہفتے میں 10 دن ہوتے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے فرعون، بی شداد، سی نمرود، ڈی قارون۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، فرعون بادشاہ کے دور میں ہفتے میں 10 دن ہوتے تھے۔ سوال نمبر 13، کس بادشاہ نے دنیا میں جنت بنوائی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے فرعون، بی شداد، سی نمرود، ڈی قارون۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، شداد بادشاہ نے دنیا میں جنت بنوائی تھی، لیکن وہ اس جنت کو دیکھ نہیں پایا تھا۔ سوال نمبر 14، قیامت کے دن سب سے پہلے کس پیغمبر کی قبر کھولی جائے گی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، سی حضرت ادریس علیہ السلام کی، ڈی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، قیامت کے دن سب سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی قبر کھولی جائے گی۔ سوال نمبر 15، سب سے زیادہ اسلام سے دشمنی کرنے والے کون لوگ ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے ہندو، بی عیسائی، سی یہودی، ڈی سکھ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، سب سے زیادہ اسلام سے دشمنی کرنے والے لوگ یہودی ہیں۔ سوال نمبر 15، کون سا تیل لگانے سے شیطان انسان کے قریب 40 دن تک نہیں آتا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے گولے کا، بی سرسوں کا، سی بادام کا، ڈی جیتون کا۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، جیتون کا تیل لگانے سے شیطان انسان کے قریب 40 دنوں تک نہیں آتا۔ سوال ہے، جسم کے کس حصے پر دانے نکلنا اللہ تعالیٰ کے راضی ہونے کی نشانی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں، اے ماتھے پر، آپشن بی ہاتھوں پر، آپشن سی پیٹ پر، آپشن ڈی ٹانگوں پر۔ صحیح جواب ہے پیٹ پر۔ یہ سب باتیں جو لوگوں میں بہت مشہور ہیں، ان کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ یہ بزرگوں کے اقوال ہیں، واللہ عالم۔